बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनज़्ज़ा हसन साहिबा, डॉक्टर अमजद साहब, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट और हमारी इतनी अच्छी जिन्होंने इतने अच्छी नज़में और सब पढ़ी, और लेडीज़, हमारी अपनी बहनें जो सब नज़र आ रही हैं, अपनी बहुत पार्लियामेंटेरियंस, बहुत खुशी हो रही है इस वक्त आप लोगों के दरमियान खड़े होकर। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वुमेंस डे के हवाले से आप सब ने बहुत कुछ कहा। बेशक ये दिन बहुत इम्पॉर्टेंट है। हमारी ख़वातीन ज़िंदगी की हर मैदान में बहुत काम कर रही हैं और हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ इस कौम का फ़ख्र हैं। हमारे मज़हब इस्लाम ने ख़वातीन को बहुत आला मुकाम दिया हुआ है और हर रूप में काबिल एहतराम हैं। जब हम वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो इसमें न सिर्फ उसकी माशी खुद मुख्तारी है, बल्कि तमाम हुकूक़ जिसमें सेहत, तालीम, समाजी तहफ़्फ़ुज़ और विरासती हुकूक़ की यकीन बनाना शामिल है। आपको इसके दरमियान मैं ये बताती जाऊँ कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, प्रेसिडेंट साहब इस औरतों के हुकूक़ इनहेरिटेंस पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। आप लोगों को शायद मालूम भी होगा और इंशाअल्लाह इसको बहुत आगे तक लेकर जाएंगे ताकि हमारी बहनों के हुकूक़ मिलना चाहिए। मेरा पर्सनल कंसर्न हमेशा है कि ख़वातीन के बारे में रहा और मैं हमेशा कहती हूँ कि हमारी ख़वातीन को अपनी स्ट्रेंथ ख़ुद साबित करनी है और वो कभी ख़ुद को कमतर ना समझें। मैं जब भी जहाँ जाती हूँ मुझे ये ख़्याल होता है कि हम किसी से कम नहीं हैं, मगर हम डिग्निफाइड तरीके से आगे बढ़ना चाहिए। एक डिग्निटी से अपनी बहनों को चाहिए कि आगे बढ़ें। पोइट्स ने ख़वातीन के राइट्स, स्ट्रगल और आज़ादी की बात की है। हमें इस चीज़ को प्रमोट करना है और भी हमें प्रमोट करना है कि हमारी और बहनें इस तरफ आएँ। आज मुनज़्ज़ा हसन ने एक बहुत ही अच्छी चीज़ का इजाफ़ा किया हमारी महफ़िलों में और मेरा ख़्याल इसको और होना चाहिए। बहुत अच्छा लगा क्योंकि देखिए हमारी बहनें ख़वातीन का निस्फ़ हिस्सा है मुल्क में और कायद-ए-आज़म बानी पाकिस्तान ने कहा था, कोई कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती जब तक उसकी औरतें मर्दों के बराबर काम ना करें। और माशाअल्लाह मेरा ख़्याल में हमारे मुल्क में हमारी बहनें किसी से कम नहीं हैं। हर आप फील्ड में देख लें, हमारी बहनें, बेटियां सब मर्दों का मुकाबला कर रही हैं। मगर मैं एक साथ में ये भी कहती चलूँ, मुकाबला ज़रूर करें मगर इज़्ज़त अपनी एक डिग्निफाइड तरीके से हम सब का मुकाबले में रहें। हम सब बराबर हैं, तो ये ना हो कि हम ऊपर निकलने की कोशिश करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। हर की इज़्ज़त, हर की ख्याल हमें रख कर और एक औरत अपने डिग्निफाइड तरीके से आगे चले तो बहुत खूबसूरत लगेगी। आज की औरत मर्द के शाना बशाना खड़ी है, कहीं माशी तौर पर पूरी फैमिली को कभी बोझ उठा रही है। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है हमारे मुल्क में और सब जगह बात यह है कि हमारी बहनें बहुत तरक्की कर रही हैं और बहुत काम कर रही हैं, मगर और तालीम याफ्ता हैं, माशी तौर पर स्ट्रॉन्ग भी हैं, मगर इतने ज़्यादा उनको राइट्स नहीं मिल रहे हैं जिसकी सब हमारी पार्लियामेंटेरियन बहनें बैठी हैं, जिसको वो इस पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है कि अल्लाह करे इंशाअल्लाह इस पे कामयाबी हो। वो बहनें जो अंडर प्रिविलेज हैं, हमें उनका ख़ास ख्याल रखना है। हम सब माशाअल्लाह सब जो यहाँ बैठी हैं सब पढ़ी हुई हैं और एक एलीट क्लास से हैं, तो हमें जो अंडर प्रिविलेज हैं, जो बहुत ज़्यादा इस मामले में उनके लिए हमें ख्याल रखना है। तो हमें उनके हुकूक़ तो दूर की बात, उन बेचारियों को तो हुकूक़ तो बहुत दूर की बात होती है, अभी उनको अपनी आज़ादी का भी इल्म नहीं होता कि वो किस तरह अपना हक़ अदा करा सकें। वो माशरती नाहमवारियों को फ़ेस कर रही हैं, हमें उनका ख्याल रखना है और हम सब इस पे काम करें।
ہمیں ایسی خواتین کو آگے لانا ہے، ان کے لیے کچھ کرنا تاکہ وہ معاشرے پر خود کو بوجھ نہ سمجھیں اور کسی قسم کی ایکسپلائٹیشن میں نہ آئیں۔ آپ سب کو معلوم ہے، اور میں تھوڑا سا آپ کو بتانا بھی چاہوں گی کہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ یہ سب بہت کام کریں کہ عورتوں کو لونز ملنا چاہیے، عورتیں اپنے پیروں پہ کھڑی ہوں اور کام کریں۔ تو اس کے لیے ہماری پارلیمنٹیرینز بیٹھی ہیں، آپ کو بتائیں گی کہ بہت آسان طریقے سے لونز مل رہے ہیں۔ اب کل ہی میں 2 دن پہلے کراچی میں تھی، وہاں گورنر اسٹیٹ بینک نے بتایا کہ اب آپ کو جانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ کا فون کے اسمارٹ فون پہ بھی آپ کا اکاؤنٹ کھل جائے گا۔ تو آپ سب بہنیں جو بیچاری انڈر پریویلیج ہیں ان کو یہ بتائیں، اور احساس پروگرام ہے عورتوں کے لیے، بہت اچھا احساس پروگرام ہے، اس پہ آپ جو نہیں ہیں اتنی امپاور، ان کو آپ یہ سب بتائیے کہ لون مل رہا ہے۔ جیسے منزہ اور آپ لوگوں نے بتایا کہ ہم سب مل کر بریسٹ کینسر پہ کام کر رہے تھے، ڈاکٹر امجد صاحب نے یہ کہا، مگر دیکھیں عورتوں پہ تو بہت کام ہو رہا ہے۔ بریسٹ کینسر پہ یہاں آنے کے بعد مجھے یہی خیال ہوا کہ ہماری بہنیں پاکستان میں 48-50% ڈیتھ ریٹ ہے، اور ہماری بہنیں اس کو ڈسکس نہیں کر سکتی فیملی میں، گھر میں۔ تو اس پہ ہم سب نے مل کے بہت کام کیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس میں کافی کامیابی ہوئی بھی ہے۔ اس سال میں جہاں ہاسپٹلس میں گئی تو سرجنز نے بتایا کہ ہمارے پاس اب فرسٹ سٹیجز پہ بہنیں آ رہی ہیں۔ تو اللہ کا شکر، بیماری تو بیماری ہے، مگر اور اگر دیکھیے فرسٹ سٹیج پہ ہو جائے گا، ساری دنیا میں یہ 98-99% ریکوری ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اس پہ بھی قابو پائیں گے۔ امپاورمنٹ کا آپ کہیں، اس پہ ہم سب مل کر کام کر رہے ہیں۔ نیفٹیک ہے، جیسے کراچی میں سندھ ٹیکنیکل ایسوسیشن سے میں عورتوں کو ٹریننگ دلوا کے 6 مہینے 3 مہینے کی ٹریننگ ہو کے ان کو امپاور کرنے کی کوشش کر رہی۔ ابھی پچھلے ہفتے میں ملتان میں تھی، وہاں پہ میں ڈفرینٹلی ایبلڈ پہ بہت کام کر رہی ہوں۔ ہم سب مل کر رہے ہیں، ایک آدمی کچھ نہیں کر سکتا، ہماری سب بہنیں بھائی سب مل کر رہے ہیں۔ اور اس میں ڈفرینٹلی ایبل مجھے وہاں جا کر اس قدر خوشی ہوئی کہ سمجھیے 22 کے قریب بہنیں تھیں، ڈفرینٹلی ایبل تھیں۔ ان کو ہم نے گورنمنٹ سے نہیں، ہم نے اپنے طرف سے لیپ ٹاپ دیے، اور وہ اس قدر خوش ہوئی نا۔ اور ان کو پھر ہم نے پرائم منسٹر کا جو ای پروگرام ہے، نہیں ای روزگار پروگرام ہے، اس کی ہم نے ان کو ٹریننگ بھی دلائی، اور وہ اس قدر خوش ہوئی نا کہ ان کو آلریڈی آ گیا ہے 6 منتھس کا انہوں نے IT کا کورس کیا، اب اس سے وہ بزنس بھی کر سکتی ہیں، اپنے پیروں پہ کھڑی بھی ہو سکتی ہیں۔ تو اس طرح کے بہت سارے کام ہو رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم سب مل کر کرتے رہیں گے، اور بہتری پاکستان میں آئے گی۔ میں اپنی تمام بہنوں کو آج خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ آپ جس پوزیشن پر کام کر رہی ہیں، اگر ہیں گھر کی ذمہ داریاں سنبھالے ہوئے ہیں، دیہاتوں میں اپنے مردوں کے ساتھ کام کر رہی ہیں، سب ہمارا فخر ہے، اور آپ کی جد و جہد اور کامیابیوں میں پر سلام پیش کرتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو حامی و ناصر رکھے۔ بہت شکریہ آپ سب کا بلانے کا، اور بڑی خوبصورت محفل کا۔ پاکستان زندہ باد۔